नाज़रीन, ड्रामा सीरियल तर्क वफा की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अनिला मरियम के पास आती है, उसे फाइल देती है। मरियम कहती है, ये कैसी फाइल है आपी? अनिला गुस्से से कहती है, इसमें तुम्हारे और सिप्ते के कुछ राज हैं, प्लानिंग्स हैं। सिप्ते ने तो चलो मुझे कुछ नहीं बताया, मगर तुम तो बता सकती थी ना। मरियम कहती है, मैं आपका मतलब नहीं समझी आपी। अनिला कहती है, यही कि तुम दोनों हनीमून के लिए यूरोप जा रहे हो। मरियम कहती है, जी आपी, सिप्तैन ने मुझे रात ही बताया है। मेरा तो ख्याल था कि उन्होंने आपको बता दिया होगा। अनिला कहती है, हाँ, तुमसे शादी से पहले तो सब कुछ मुझे ही बताता था, मगर जब से तुम आई हो तब से बताना छोड़ दिया है। वैसे हवाओं में तुम कुछ ज्यादा नहीं उड़ रही। सिप्तैन को हमसे दूर करके तुम्हें क्या मिलेगा? मरियम कहती है, आपी, मैं सिप्तैन को आपसे दूर क्यों करूंगी भला? अनिला कहती है, सब जानती हूं, तुम्हारे इस मासूम चेहरे के पीछे एक बहुत ही चालाक चेहरा छुपा हुआ है। तुम आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ अपने कंट्रोल में करना चाहती हो, मगर याद रखो, ऐसा होगा नहीं। मैंने सिप्ते को मां बनकर पाला है। वो चाहे वक्ती तौर पर मुझसे दूर हो जाए, मगर मुझे पूरा यकीन है वो अपनी बहनों के बगैर नहीं रह सकता। ये तुम छोटे घरों की लड़कियों के जो ख्वाब होते हैं ना, बड़े घर के लड़कों को पहले फंसाना, फिर आहिस्ता आहिस्ता उनकी दौलत पर कब्जा करना, उनसे नित नई फरमाइशें करना, उनसे लाड उठवाना, मगर याद रखो, ये ज्यादा देर नहीं चलेगा। हमारे सिप्ते के पास कोई कारून का खजाना नहीं जो तुम लुटाती फिरोगी। अनिला गुस्से से चली जाती है और दिल ही दिल में कह रही थी, कुछ भी कर लो मरियम, तुम और सिप्ते हनीमून के लिए यूरोप नहीं जाओगे। ऐसा खेल खेलूंगी कि तुम खुद ही हनीमून पर जाने से इनकार कर दोगी। मरियम काफी परेशान होती है। सिप्तैन घर आता है। सिप्तैन कहता है, मरियम, तुम्हारा चेहरा क्यों उतरा हुआ है? न चेहरे पर मुस्कुराहट है। मरियम कहती है, नहीं, कोई ऐसी बात नहीं, बस वैसे ही। मरियम सिप्तैन को फाइल देती है। सिप्तैन कहता है, जबरदस्त, इसका मतलब है हमारे टिकट्स रेडी होकर आ गए हैं। मरियम कहती है, हाँ, बेहतर होता कि तुम अनिला आपी को भी बता देते, वो खामखा मुझे तो ना सुनाती। सिप्तैन कहता है, ओ, तो तुम्हारा चेहरा इसलिए उदास है। मैं वाकई आपी को बताना भूल गया था, अभी बता कर आता हूं। सिप्तैन अनिला के पास जाता है। अनिला खामोश थी। सिप्तैन कहता है, मेरी आपी नाराज हैं। अनिला कहती है, तुम्हें क्या हमारी नाराजगी से? मैं कोई तुम्हारी दुश्मन थोड़ी हूं। तुमने हनीमून पर जाना था, ये तो मुझे पता था, कम से कम मुझे बता तो देते। इतनी राजदारी किस लिए सिप्ते? सिप्ते कहता है, आप नहीं समझेंगी, फिर भी मैं माफी मांगता हूं। अनिला कहती है, हाँ, होगा कोई सरप्राइज जो तुमने मरियम को देना होगा। इससे तुम्हें क्या फर्क पड़ता है कि तुम्हारी बहनें राजी हों या नाराज? सिप्तैन कहता है, आपी, बस अब आप मान जाएं, जिस तरह से पहले आप मुझे माफ कर देती थी। अनिला कहती है, सिप्ते, मुझे लगता है कि तुम हमसे दूर हो रहे हो। सिप्तैन कहता है, क्यों सोचती हैं आप ऐसा? मैं आपसे दूर होकर भला कहाँ जाऊंगा? अनिला कहती है, वो तो ठीक है, मगर मरियम। सिप्तैन सर पकड़कर बैठ जाता है। मरियम बहुत अच्छी है आपी, वो ऐसी लड़की नहीं। आप मरियम के लिए वहम अपने दिल से निकाल दें कि कोई आपकी इज्जत और मुकाम मेरे दिल से कम कर देगा। सिप्तैन कहता है, अब मुझे इजाजत दें। सिप्तैन चला जाता है। संजीला कमरे में आती है। संजीला अनिला का फूला हुआ मुंह देखती है। अब कौन सा नया ड्रामा शुरू कर दिया मेरी ड्रामा क्वीन बहन ने? जरा मुझे भी तो बता दो। अनिला गुस्से से कहती है, मैंने अपनी जिंदगी में अपनी आंखें और कान दोनों खुले रखे हैं, तुम्हारी तरह नहीं जो सिर्फ अपने निकम्मे शौहर के तरले लेती फिरती है। अनिला कहती है, तुम जानती हो इस घर में क्या हो रहा है? मरियम हमारे इख्तियारात को चैलेंज कर रही है। मरियम और सिप्ते हनीमून के लिए जा रहे हैं। संजीला कहती है, हाँ, तो जाने दें, इसमें कौन सी अचंभे की बात है? सारे शादीशुदा जोड़े कहीं ना कहीं तो घूमने फिरने के लिए जाते हैं ना। अब तुम्हारी शादी जो नहीं हुई, तुम्हें क्या पता नए शादीशुदा जोड़ों की कितनी ख्वाहिशें और कितने अरमान होते हैं। अनिला को एकदम गुस्सा आता है। यही तो मेरा जुर्म है जो आज तुमसे ताने सुनने को मिल रहे हैं। तुम क्या समझती हो कि मैं घर नहीं संभाल सकती थी? अगर अपना घर बसा लेती तो आज ये सब कुछ ना होता, न सिप्ते इतनी तरक्की करता। तुम्हारा तो मुझे सब पता है। जैसे ही तुम्हारी उम्र 17 साल की हुई थी, नदीम के इश्क में गिरफ्तार होकर घर से भागने के प्रोग्राम बनाने शुरू कर दिए थे। संजीला को एकदम झटका सा लगता है। चुप कर जाओ मेरी माँ, चुप कर जाओ, दीवारों के भी कान होते हैं। मरियम सुन लेगी तो क्या सोचेगी? संजीला कहती है, मुझे बताओ अब आगे क्या करना है? अनिला कहती है, मुझे बताओ कि इन दोनों को हम हनीमून पर जाने से कैसे रोक सकते हैं।
سنجیلا مسکرا کر کہتی ہے یہ آپ کے لیے کون سا مشکل کام ہے، گرنے کا بہانہ بنا لیں اور بیڈ پر لیٹ جائیں، باقی کا کام میں کر دوں گی۔ انیلا کہتی ہاں کچھ تو ایسا ہی کرنا پڑے گا۔ ادھر حیا بہت پریشان تھی، یہ شہیر کو کیا ہو گیا ہے، میری کال کو ریسیو نہیں کر رہا، کہیں مجھ سے ناراض تو نہیں ہو گیا، میں نے تو اس کے انتظار میں کافی دیر کر دی ہے، اب تو امی کو بھی میری فکر ہونی شروع ہو گئی ہوگی۔ حیا بوجھل قدموں سے یونیورسٹی سے باہر آتی ہے، ادھر آصف بھی لان میں ٹہل رہا تھا۔ ساری پلاننگ فیل ہو گئی، نہ مریم ہاتھ آئی نہ دولت۔ اتنے میں آصف کو دروازہ کھٹکنے کی آواز آتی ہے، فوراً دروازے کی طرف دیکھتا ہے، یہ تو حیا میڈم ہے۔ آصف گھڑی کی طرف دیکھتا ہے، کافی لیٹ ہو گئی ہیں، چلا لیا ہوگا اس نے بھی چکر۔ آصف گیٹ کی طرف آتا ہے، فوراً حیا کو دیکھتا ہے، یونیورسٹی سے چھٹی ہوئے تو کافی دیر ہو چکی ہے، پھر اتنی دیر سے کیسے؟ حیا ٹینشن میں تھی، آصف بھائی اپنے کام سے کام رکھیں۔ آصف کہتا ہے میں تو اپنے کام سے کام ہی رکھتا ہوں، ویسے میرے ماموں کی بیٹیاں ہیں بہت تیز، ایک نے تو آفس میں لڑکے کو پھنسا لیا اور دوسری نے یونیورسٹی میں۔ حیا کو غصہ آتا ہے، اس کا پارا ہائی ہو جاتا ہے، فوراً آصف پر لال پیلی ہوتی ہے۔ آصف بھائی آپ کا دماغ تو درست ہے، کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آصف مسکراتا ہوا کہتا ہے حیا اتنا غصہ کیوں کرتی ہو، میں تو مذاق کر رہا تھا۔ حیا کہتی آئندہ مجھ سے ایسا مذاق تو مذاق میں بھی مت کیجیے گا ورنہ مجھ سے کوئی برا نہیں ہوگا۔ حیا چلی جاتی ہے، آصف دل ہی دل میں کہتا ہے کر لو غصہ جتنا کرنا ہے، جس دن تمہاری کمزوری کا کوئی سرا میرے ہتھے چڑھ گیا اس دن بتاؤں گا، سب جانتا ہوں تمہارے کرتوت، تم کتنے پانی میں ہو، بس ایک بار میرا ٹائم آ جائے پھر تم دونوں بہنوں کو ذلیل کروا دوں گا۔ دوسری طرف حیا بار بار شہیر کو کال کر رہی تھی، آخر شہیر حیا کی کال کو ریسیو کر لیتا ہے۔ حیا کہتی ہے کیا ہو گیا شہیر تمہیں، کب سے تمہیں کال پر کال کر رہی ہوں، کہاں غائب ہو؟ شہیر کہتا ہے ایم سوری حیا، میں تمہاری کالز کا جواب نہیں دے سک رہا، دراصل میری امی نے میری منگنی کہیں اور طے کر دی ہے، حیا اب ہم نہیں مل سکیں گے، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ حیا اداس ہوتی ہے۔ ادھر انم جیسے ہی گھر آتی ہے، نوشین کو دیکھتے ہی اس کا پارا ہائی ہو جاتا ہے اور اسے پتہ لگ جاتا ہے کہ نوشین نے اس کے میک اپ کا سامان استعمال کیا ہے۔ نوشین فوراً کہتی ہے نکلو میرے گھر سے، تم جیسی لڑکیوں کو میں اچھی طرح سے جانتی ہوں، پہلے میرے بھائی پر ڈورے ڈالتی رہی، جب وہاں کچھ نہ بن پایا تو اب سوشل میڈیا پر لڑکوں کو پھنسانا شروع کر دیا ہے۔ ایاز انم کو روکتا ہے مگر آج انم رکنے والی نہیں تھی۔ ڈرامہ ترک وفا میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔